अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फातिमा बलोच और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टाइट। नाज़रीन, गैस हर घर की ज़रूरत है और कुछ टाइम से, कुछ सालों से गैस के कनेक्शंस पर पाबंदी लगा दी गई थी और अभी इस टाइम मैं सुई गैस के दफ्तर में मौजूद हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और मेरा आज का जो ये टॉपिक रखने का सबसे बड़े रीज़न है वो ये है कि यहाँ पर आम आवाम की खुशी देखें कि कितनी है। इतने टाइम बाद आम आवाम खुश हुई है और इनसे इनकी राय लेते हैं कि यहाँ पर इसके क्या प्रोसीजर हैं पड़े, और यहाँ पर जो स्टाफ है इनकी भी राय लेंगे, देखेंगे कि स्टाफ कैसा काम कर रहा है, जो आम आवाम है उसकी कैसे उनके साथ ताउन किया जा रहा है। यहाँ पे जनरल मैनेजर भी मौजूद है, इनसे भी बात करेंगे। मेरे साथ इस प्रोग्राम में रहिएगा जी। तो नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं गैस के कनेक्शन के हवाले से। हमारे साथ यहाँ पर आम सार्फिन मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं, इनकी भी राय लेते हैं, ये क्या कहते हैं इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम सलाम। सर, क्या कहना चाहेंगे कि गैस का जो कनेक्शन है वो काफ़ी टाइम से बंद कर दिए गए थे और पाबंदी लगा दी गई थी। आम आवाम बहुत परेशान थी, हर इंसान परेशान था, सबसे ज़्यादा जो परेशान थी वो ख़वातीन परेशान थी। क्या कहना चाहेंगे, गैस की बहाली हो गई है, बड़ी खुशी का समा है ख़वातीन के लिए और आम आवाम के लिए, क्या कहना चाहेंगे? जी, गैस के कनेक्शन खुल चुके हैं। ये हमारा कस्टमर सर्विस सेंटर है और यहाँ पे पब्लिक आ रही है हमारे पास। नई एप्लीकेशन हम सिस्टम में एंटर कर रहे हैं और अर्जेंट पे हमारे पास बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन आ रही हैं और फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की बेसिस पे हम उसको एंटरटेन करेंगे। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि ये स्कीम है ये काफ़ी टाइम तक रहने वाली है या ये बाकी स्कीम्स की तरह टेम्परेरी तौर पर आई है? नहीं, गवर्नमेंट ने इस पर पाबंदी उठाई है और एक अरसे से 4-5 साल हो चुके हैं कि गैस कनेक्शन बंद थे, तो आई थिंक कि इसको आगे चलाएँगे और पब्लिक को रिलीफ देंगे। जब गैस नहीं थी तो क्या समझते हैं आप, कितनी दुश्वारी का सामना करना पड़ता था? पब्लिक को दुश्वारी थी क्योंकि फिर लोग सिलेंडर वगैरह फिल कराते थे। हमारी कंपनी सिलेंडर की सेल भी करती थी और अब भी कर रही है, हम सिलेंडर भी दे रहे हैं। और अब गैस कनेक्शन क्योंकि अवेलेबल हैं तो एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड बेसिस पे ख़वातीन के लिए बहुत आसानी है कि गैस हर टाइम अवेलेबल हो। इससे जो सिलेंडर था, लकड़ियों का ख़र्चा था, तो इससे ज़्यादा ख़र्चा हो जाता होता था, उसके बावजूद भी लोगों को अपने बिल भी भरने पड़ते थे। भरने पड़ते। ये बताइएगा कि सर्दियों का मौसम आ रहा है तो सर्दियों में तो गैस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, लेकिन हमेशा ऐसा होता है कि गैस की तंगी शुरू हो जाती है। अगर सर्दियों में हीटर भी चल रहे होते हैं, गीज़र भी चल रहे होते हैं, तो इस दफ़ा क्या कोई ऐसा अच्छा इंतज़ाम किया गया है? जी, गैस लोड मैनेजमेंट का हमारा पूरा एक प्लान होता है जो हेड ऑफिस इशू होता है और हमारे काउंटर्स पे हमारे सीएस के स्टाफ के लोग, ऑपरेशन के लोग, हमारी टीम्स 24 आवर्स जो है ना वो मॉनिटर कर रही होती हैं और जो एरिया भी लो प्रेशर होता है उसको वहीं से उसको अटेंड किया जाता है। अच्छा, ये बताएं कि इसका प्रोसीजर क्या होगा? गैस कनेक्शन का प्रोसीजर यही है, भी अभी एप्लीकेशन सबमिट होगी, उसके बाद फिर इसका डिमांड इशू होगा, उस पेमेंट के बाद फिर आगे उसका ऐसे एक्टिव होकर फिर डेवलपमेंट की टीम में हमारे गैस कनेक्शन लगवाएंगे। ये क्या सारा ऑनलाइन भी हो सकता है और फिजिकल भी? इसकी एक ऑनलाइन एप्लीकेशन भी है, उसके थ्रू भी आप एप्लीकेशन और अपने प्रॉपर्टी के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो स्कैन करके आप सबमिट करा सकते हैं। इस दफ़ा जो क्या गैस की स्पीड है क्या बहुत ज़्यादा तेज़ी से आ रही है जो इस दफ़ा इन्होंने बहाल कर दी है? गैस की अवेलेबिलिटी को देखते हुए, अवाम उन्नास की प्रॉब्लम को देखते हुए उन्होंने ये फैसला लिया है। क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे लोगों को गैस के हवाले से कि गैस मिल रही है तो अब जज्बाती ना हो, इसकी थोड़ी सी कदर कर लें? जी, एक एनर्जी रिसोर्स है, इसको ध्यान से इस्तेमाल करें। स्पेशली रात को सोते हुए गीज़र और चूल्हे वगैरह बंद करें क्योंकि शहर में सर्दियों में अक्सर ऐसे इंसिडेंट हो जाते हैं कि चूल्हा खुला रहता है और सुबह लोग उसको बंद नहीं रखते तो उसकी वजह से आग लग सकती है। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, और लोग भी मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये आप कस्टमर सर्विस एरिया में मौजूद हैं, क्या कहना चाहेंगे, किस हवाले से आए हुए हैं और ये जो आजकल खुशखबरी की खबर जो मिली है गैस की बहाली हो गई है, क्या कहना चाहेंगे? बड़ी खुशी की बात है। पहले तो हम मतलब बड़े तंग हुए थे गैस की वजह से। अभी ये है कि आया हूँ सर्विस के दरख्वास्त देने के लिए। पहले मैंने दी थी दरख्वास्त, डिमांड नोट्स वगैरह भरा हुआ था हमने, तो अभी दोबारा नेक्स्ट जो वो कैंसिल हो गया उसकी वजह से कैंसिल हो गया। अभी दोबारा नेक्स्ट भर रहे हैं हम। नेक्स्ट अभी जो है ना दरख्वास्त दोबारा से दे रहा हूँ। अभी अर्जेंटली का कह रहे हैं कि तो जी उम्मीद दे रहे हैं कि इतने दिनों में हो जाएगा? जी उम्मीद तो दे रहे हैं, कह रहे हैं कि 3 माह में हो जाएगा अर्जेंट वाला, और जो है नॉर्मल है उसका अभी तक बताया नहीं कि कंफर्म कितना दे रहे हैं। यहाँ जब आप आए हैं तो इधर का स्टाफ कैसा है, मतलब तामुन कर रहे हैं? नहीं, कॉपरेट कर रहे हैं जी। अच्छा, जब ऐसा भी होता है ना कि लोग ऑनलाइन जब हेल्पलाइन पे कॉल करते हैं तो बात सुनी नहीं जाती, जब यहाँ आओ तो तब सुनी जाती है? नहीं, ऑनलाइन पे भी सुनते हैं, लेकिन इधर आके थोड़ा सा ज़्यादा ये है कि मतलब तफसील से बता देते हैं जो चीज़ चाहिए होती है इनको। खुश हैं कि ये जो काम किया गया, ये इक़दामात बनाए गए हैं? जी बिल्कुल खुश हैं। ये सबसे बड़ा मसला था इस टाइम सब लोगों का, गैस का ना होना। बिल्कुल, ये सबसे बड़ा इशू था, ये हल हो गया तो बड़ी खुशी की बात है। ये क्या समझते हैं, ये स्कीम काफ़ी टाइम तक रहने वाली है या ख़त्म हो जाएगी कुछ दिनों में? नई कोशिश तो है कि चलेगी इंशाल्लाह, देखो अभी आगे जी। इस बारे में क्या कहना चाहेंगे कि जो गैस का मसला था
تب آپ کیا یوز کرتے تھے؟ سلنڈر یوز کرتے تھے؟ لکڑیوں پہ کیسے یوز کرتے یہ سلنڈر بھی یوز کرتے رہے ہیں. سلنڈر پھر وہ بہت مہنگا پڑتا تھا, پھر وہ لکڑی پہ بھی چلا ہے. ابھی یہ مسئلہ حل ہو گیا تو بہت بڑی خوشی کی بات ہے. مہنگا ہوتا تھا سلنڈر بھی ساتھ, لکڑیوں کو بھی یوز کرنے کے ساتھ, اس کے باوجود بل بھی بھرنا پڑتا تھا نہ ہونے کے باوجود. ایسے ہی ہے. سمجھتے ہیں کہ اس دفعہ سردیاں اچھی گزرنے والی ہیں, سلنڈر استعمال ہونا بند ہو جائیں گے اور ہیٹر بھی سکون سے چلیں گے اور گیزر بھی سکون سے. بالکل امید تو ہے, اللہ کرے گا انشاءاللہ. جی کیا کہنا چاہیں گے, اور کوئی مطالبات جو آپ سمجھتے ہیں فوری طور پر پورے ہونے چاہیے؟ یہ گیس کے ایشو سب مین تو یہ حل ہو رہا ہے, تو بس ہمیں اور سے بجلی کے بلوں کو بھی تھوڑا سا کم آ جائے گا, کیونکہ اس کی وجہ سے بجلی پہ ہی ہم نے سارا کیا ہوا تھا. ہیٹر وغیرہ بھی چلتے تھے, بجلی پہ ہی چلتے تھے. ابھی گیس والا ہو جائے گا تو گیس. اسی کے ساتھ اگر بات کریں تو یہ لوگ گیس کے بل بھی دینا تھوڑے سے کم. ہاں گیس کے بل اگر کم ہو جائے تو مہنگی بہت ہوگی ہے نا. ابھی انہوں نے بھی وہ بجلی والا سسٹم کیا ہوا ہے کہ بھائی 100-200 یونٹ سے اوپر چلے جائیں گے تو وہ مقابلے سے چل رہی ہے بجلی اور گیس ایک ہی ریٹ چل رہا ہے اس کا نا. ابھی اس طرح کے 200 سے اوپر چلے جائیں گے تو ان کا بھی وہی بجلی والا حساب ہی رکھا ہوا ہے انہوں نے نا. اگر یہ تھوڑا سا کم کر دیں کہ ایک مہینے اگر یوز ہو بھی گیا زیادہ تو کوئی ایشو نہیں ہے, اگلے مہینے ترتیب سے آ جائے تو وہ بڑی بات ہوگی. آپ کا کام ہو گیا؟ کام بس چل رہا ہے, ابھی بریک ہوئی ہے کھانے کی, بریک کے بعد انشاءاللہ ہو جائے گی. کتنا ٹائم لے کے آپ کا کام کر رہے ہیں؟ نہیں مجھے گھنٹہ ہو گیا تقریباً. کام فائل وغیرہ تیار کی ہے میں نے, تو ابھی بس نزدیک. یہ پروسیجر آن لائن بھی تو ہے؟ آن لائن بھی ہے, لیکن اگر جو نہیں کر سکتا وہ یہاں بھی آ سکتا. بالکل. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین یہاں پر اور لوگ بھی موجود ہیں, خواتین بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں, ان کی بھی رائے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام. کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے. کیا کہنا چاہیں گی, گیس کے اوپر پابندی لگی ہوئی تھی اور یہ بڑی خوشخبری ہے کہ گیس کی بحالی ہو گئی ہے, اور سب سے زیادہ خوشی کی خبر تو یہ خواتین کے لیے ہے. اے میری دی, میں اپنا درخواست جمع کرائی ہوئی ہے, آج تو 7 سال ہو گئے. اچھا تے ہوں میں سے آ کے اللہ سے سنیے. اچھا 7 سال بعد ایک لمبا انتظار, اس کے بعد جا کے درخواستوں نہیں گئی؟ درخواست نہیں, میں نے تو پیسے جمع کرایا نا 6000. تے ہوں آدھے پین بے نال اور پیسے جمع کرا کے تے تاں پیسے اگر جمع کروائیں گے تو کام ہو جائے گا. ہاں جی. چلیں ٹھیک ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ایک ناممکن چیز تھی, ہر کوئی امید ہی چھوڑ چکا تھا کہ کبھی گیس آنے والی ہے, تو یہ گیس آ گئی ہے. اب واپس ہمارے جو گھر کے چولہے ہیں وہ بحال ہوں گے ہاں انشاءاللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ. اچھا کیا کہنا چاہیں گی کہ اس دفعہ سردیاں اچھی گزرنے والی ہیں؟ اللہ مہربانی کرے سی سارے کو لکڑا تے ہیں بیٹا, کیا کروں گا. اچھا کیا کہنا چاہیں گی, یہاں کا اسٹاف کیسا ہے؟ جب سے آپ آئی ہیں آپ کا فوری طور پر کام ہو رہا ہے یا انتظار کروایا جا رہا ہے؟ نہیں اچھا تعاون کیتا انہیں. ہاں جی. یہ جو سارا پروسیجر ہے, یہ ان لوگوں نے جو انہوں نے پہلے سے درخواستیں دی ہوئی تھیں, ان لوگوں کی درخواستیں رد کر دی گئی ہیں یا دوبارہ سے نئے سرے سے سب کچھ شروع کرنا پڑا ہے, یا پہلے والی چیز؟ میں نے درخواست, میرے ماشاءاللہ 7 بیٹے ہیں جنہوں دی میں درخواستاں 4 دن درخواستاں لیتیاں تے اپنے میاں دے نال دے میں پیسے ادا کیتے, اس لیے فیس ہی ہے 6000 روپیہ. اوور آل فیس ہی 6000؟ ہاں جی. تے ہوں آدھے پہ فیس سرکار دے طرفوں ود گئی ہے, تے جویں ہن ڈسیشن ہے اسی طریقے نال عمل کرے سو. میری دی امید لگ رہی ہے کہ کام ہو جائے گا جلدی انشاءاللہ تعالیٰ. ہن امید لے کے آئے بیٹھے ہیں. باجی نے فون کیتا میڈم نے کوئی دفتر تشریف لے آؤ. اور جب گیس نہیں تھا اور شدید پریشانی تھی, ہر گھر کی پریشانی تھی, گھر میں کھانا بڑی مشکل سے بنتا تھا, سلنڈر کا الگ خرچہ, لکڑیوں کا الگ خرچہ, کھانا باہر سے آ رہا ہے اس کا الگ خرچہ, اور بل بھی آ رہے ہیں گیس نہ ہونے کے باوجود بھی. بل تو میری دی ہوں میں بھر کے آئی ہوں, بجلی کا بل. بجلی اور گیس کے بل دونوں مقابلے سے آ رہے ہیں؟ نہیں بیٹا, ہم اصل لوائے کو نہیں, خالی ہون میں دے. ہاں جی, لکڑیاں سے کام چلاتے ہیں. لیکن اب اللہ کرے گا انشاءاللہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے, اور اس دفعہ اب لکڑیوں کی جگہ چولہا استعمال ہوگا, گیس اچھے سے آئے گا, اور سردیوں میں گیزر بھی استعمال ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. کیا ایسی ضرورت آپ سمجھتی ہیں فوری طور پر آپ کی پوری ہونی چاہیے؟ ایسی کوئی ضرورت, آپ کیا مطالبات کرنا چاہیں گی حکمرانوں سے؟ میری تو میری دی یہ درخواست ہے, ساڑی جڑا نا جویں آؤں ساڑی جڑا نا درخواست لئی ونجے جمع کرائے ونجے فیس جویں آکھن ونجے جمع کرا دے سوں. کام جو کہا ہے وہ پورا ہونا چاہیے, ایسے انتظار نہیں ہونا. انشاءاللہ تعالیٰ. انشاءاللہ تعالیٰ. لگتا ہے کہ یہ جو یہ اسکیم ہے یہ ٹیمپریری طور پر آئی ہے یا یہ لمبے عرصے تک رہنے والی ہے, یا ختم کر دیں گے؟ بیٹا یہ تو میں نہیں پتہ, میں نے پہلے ہی پتہ میں پیسے امید اچھی رکھنی چاہیے انشاءاللہ کہ لمبے عرصے تک رہے گی, کہیں نہیں جانے والی. انشاءاللہ تعالیٰ. جتنے سال چلی اتنے سال چلا سوں. شکریہ آپ کا.
नाजरीन, यहाँ हमने आवाम से बात की है, मर्द हज़रात भी मौजूद थे और यहाँ पर स्टाफ भी मौजूद था, इनसे भी बात की है, ख़वातीन से भी बात की है, मज़ीद और लोग भी मौजूद हैं, इनसे भी बात करेंगे। सब इस टाइम बहुत खुश हैं कि गैस आ गई है और काफ़ी टाइम के बाद आई है और हमारे जो मुश्किल थी वो आसान होती जा रही है। लेकिन हम उम्मीद सब ये कर रहे हैं कि ये काफ़ी लंबे अरसे तक रहे, बाकी स्कीम्स की तरह ये टेम्परेरी तौर पर ना हो। उम्मीद करती हूँ काफ़ी टाइम तक रहेगी ताकि ख़वातीन का मसला जल्द से जल्द ख़त्म हो। और भी लोग मौजूद हैं, इनसे भी बात करेंगे, मगर इस टाइम वक्त तो एक ब्रेक का मैं दोबारा हाजिर होती हूँ स्टे विद। वेलकम बैक नाजरीन, यहाँ और मर्द हज़रात मौजूद हैं, मैं यहाँ इनसे भी जानती हूँ, इनका भी मौक़िफ़ लेती हूँ क्या कहते हैं इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, क्या कहना चाहेंगे? इस टाइम एक खुशी की खबर है कि गैस वापस आ गई है और ख़वातीन तो सबसे ज़्यादा इस टाइम खुश हैं। सबसे बड़ी मुश्किल गैस सिलेंडर भरा के लकड़ियों की वजह से बहुत तंग होता है बंदा। खर्चा अलग होता था, जी जी बिल्कुल बिल्कुल भी अलग से देने पड़ते थे, बिल्कुल ना होने के बावजूद भी। ना होने के बावजूद बहुत जलील होता है। कभी बंदा घर नहीं होता तो लेडीज़ बहुत तंग होती है। जी, क्या समझते हैं कि ये जो स्कीम है ये लॉन्ग टर्म के लिए है या टेम्परेरी तौर पर? हमें तो यही लगता है इंशाल्लाह लॉन्ग टर्म के लिए होगी, सहूलियात के लिए होगी। अच्छा, आप जब से यहाँ आके बैठे हैं, स्टाफ कैसा काम कर रहे हैं? मतलब आपका सारा स्टाफ बहुत अच्छा सलूक उनका ऑपरेट कर रहे हैं? कोऑपरेट कर रहे हैं बिल्कुल। कितने टाइम से आप बैठे हैं? क्या क्या उन्होंने बोला आपको? इसका प्रोसीजर क्या है? पूरे डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड जो हैं वो पूछ रहे हैं। आधा घंटा हो गया मुझे। आधा घंटा हो गया और ख़ुद भी साथ आके मतलब ताउन कर रहे हैं, बता रहे हैं? ताउन कर रहे हैं, सारी डिटेल बता रहे हैं। और ये प्रोसीजर है क्या, करना क्या पड़ेगा और इसके बाद होगा क्या? कितनी फ़ीस है इसकी? ये जो सिंपल है वो मेरे ख्याल इन्होंने कहा है कि भी 20,000 के लगभग है। जो जो अर्जेंट है वो है उसका 46,000 के लगभग। हाँ जी, फिर उसके बाद आपका कनेक्शन बहाल हो जी कनेक्शन बहाल हो जाएगा। ये अब उसकी टाइम ड्यूरेशन बताइए कि नॉर्मल जो है वो 1 साल का होगा, अर्जेंट का 3 मंथ का। ये मसला बना था गैस का, तो आप लोगों ने दरख्वास्तें दी हुई थी? जी जी ऑलरेडी दरख्वास्त हमने जो पुरानी दरख्वास्त दी थी, मे भी वो 2022 में दी हुई थी। मैं पूछना चाह रही हूँ कि 2022 वाली जो दरख्वास्त थी वो अब इस टाइम वो वो कि आप कैंसिल रद्द, न्यू जी रद्द कर दी गई है। मतलब वो कह रहे हैं कि न्यू सिस्टम सारा। हमारे माइंड में यही था कि वो हमारी एक्सेप्ट हो के हमें जल्द टाइम, लेकिन वो अब टाइम उन्होंने कम दिया, इंशाल्लाह जल्दी हो जाएगा। ये एक चीज़ होनी चाहिए थी, जो जिन्होंने दरख्वास्तें दी हुई थी उस पर भी नज़रसानी होनी चाहिए थी कि ताकि फौरी तौर पर हो जी जी बिल्कुल। कोई दोबारा से सारा प्रोसीजर। दोबारा पर इसके लिए अलग से पैसे दिए हुए थे? नहीं एप्लीकेशन तो मेरे फीस थी नहीं जी, वो तो डिमांड नोटिस पे करेंगे तो फिर बारे में क्या कहना चाहेंगे कि हेल्पलाइन पे कॉल की जाती है तो उठाते नहीं हैं? फौरी ये है सुई गैस का हेल्पलाइन फौरी तौर पे। ये क्या कहना चाहेंगे कि सुई गैस के बिल और बिजली के बिल मुकाबले से आ रहे हैं? नहीं सुई गैस तो नॉर्मल, बिजली के तो आपको पता है कि बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, लेकिन सुई गैस का ये है कि 1000 के राउंड अबाउट आता है। इतनी मेहरबानी हुई थी तो साथ गैस के बिलों पे भी थोड़ी सी मेहरबानी हो जानी। ये तो अब पाकिस्तान की हुकूमत जैसे है वो आपको बेहतर पता है सारा कुछ, लेकिन ये है कि अब शुक्र है इन्होंने खोल दिया, वरना बड़ा मुश्किल था। गैस सिलेंडर गैस दूसरी बहुत महंगी पड़ जाती है और तंग अलग होता है बंदा। समझते हैं फौरी तौर पर कोई ज़रूरत पूरी होनी चाहिए जो अब इस कमी को समझते हैं। बिल्कुल इंशाल्लाह, अब जैसे कह रहे हैं अल्लाह करे वैसा हो तो फिर तो बेस्ट है। अब देखेंगे कि क्या करते हैं आगे। क्या मुतालबात करना चाहेंगे हुक्मरानों से? नहीं कोई मुतालबा नहीं है, बस यही है कि अब जितने तरक्की करे पाकिस्तान उतना बेस्ट है। रोज़गार खोलें बस। सबसे बड़ा इशू है इस टाइम रोज़गार का और महंगाई का। रोज़गार और महंगाई का है। नाजरीन, यहाँ पर और लोग मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, क्या कहना चाहेंगे? गैस की बहाली हो गई है, पाबंदी थी, ख़त्म हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह मैडम, अब तो अच्छा हो गया, पहले से काफ़ी बेहतर हो गया। ये कितना मुतमईन सा लफ्ज़ है ना कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, और हर इंसान के मुंह से ये सुनने को मिल रहा है। बहुत शुक्र है मालिक का, काफ़ी टाइम से मतलब कि मुश्किलात थी। अब कह रहे हैं यहाँ पाकिस्तान के हालात इतने अच्छे हो जाएं कि हर इंसान के पास मैं जाऊँ और वो यही कहे कि यहाँ के हर हालात ठीक हैं और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी बस इस तरह ही है। अब तो काफ़ी मुश्किलें हल हो गई हैं। अब तो बेहतर है इतना कि पहले जितना तंग होते तो उस तरह का हिसाब किताब ख़त्म हो गया। काफ़ी जलील होना पड़ता था, कभी कहीं कभी कहीं। अब उससे ज़्यादा मतलब कि बेहतर हो गया, सब अच्छा चल रहा है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपको ये क्या लगता है कि ये स्कीम लंबे टाइम के लिए आई है या टेम्प्रेरी तौर पर आई है? ये टेम्परेरी तौर पर ही है। मतलब थोड़ी सी खुशी दे रहे हैं फिर खींच लेंगे। ये होता है राह के सामने, ये दुनिया हुकूमत का हिसाब किताब मैं है। तो उम्मीद कर रही थी कि सर्दियों में गीज़र चलेंगे, मतलब खुशी ना आए। मुश्किल ही है, हमें ये नहीं लगता। मतलब ये लॉन्ग लास्टिंग नहीं लग रहा। क्या कैसा
स्टाफ है यहाँ का, कोऑपरेट कर रहे हैं? नहीं नहीं माशाल्लाह अब तो बहुत ज़्यादा कोऑपरेट कर रहे हैं, अब तो पहले शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कोऑपरेट गैस नहीं थी और उसके बाद उससे पहले की अगर हम बात करें तो कैसे गुजारा हो रहा था? हीटर नहीं चल रहे थे और गैस ना होने की वजह से खाने नहीं बनते थे घरों में कि उधर से लकड़ियाँ गीज़र लेते थे, लकड़ियाँ इसका सिलेंडर का अलग खर्चा और बिल तो फिर भी आ ही रहे थे, उनका अलग बिल देना पड़ता था। क्या समझते हैं आप कि कितना ये रिलीफ मिला है इसके गैस के आने के? ये तो अब काफ़ी लीव मिल गया, पहले तो इतनी मुश्किलात थी, वहाँ जाओ यहाँ जाओ उधर जाओ इधर जाओ, उधर से गैस भराओ यहाँ से गैस भराओ, काफ़ी मुश्किलें अब हल हो गई हैं कारण है मालिक का। पहले तो ये लकड़ियाँ वगैरह यूज़ कर रहे थे जब गैस नहीं था, अब अल्लाह का शुक्र है सब बेहतर है, शुक्र है मालिक का। और भी हालात ठीक हो पाएंगे मुल्क के जिस तरह की महंगाई बढ़ी है? नहीं नहीं इंशाल्लाह अल्लाह का करे। सोचते हैं कि ऐसे फौरी तौर पर ज़रूरत पूरी होनी चाहिए, काम ये भी फ़ौरन होना चाहिए, कोई ऐसा? नहीं ये इनको करना चाहिए कि फ़ौरन जिस तरह बंदा परेशान होता है, कोई मसला होता है तो इनको कहें फ़ौरन ही हल करें। आपको नहीं लगता गैस के बिलों पे भी रिलीफ मिलना चाहिए? मिलना चाहिए, क्यों नहीं मिलना चाहिए। बिजली के बिल और गैस के बिल तो मुकाबले से आ रहे हैं। बिजली के तो बहुत ज़्यादा ही हैं ना मैडम, इतने ज़्यादा तो कभी भी नहीं हुए जितने अब हो रहे हैं। क्या मुतालबात करना चाहते हैं? बस यही इनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि थोड़ा कोई मेहरबानी करें हमारे ऊपर भी, हम भी मजदूर आदमी हैं, इधर उधर से काम। हाँ जी रिलीफ दें जल्द से जल्द। नाज़रीन और लोग मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं, इनकी भी राय लेते हैं, क्या कहते हैं इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मेरा पुत्र। क्या कहना चाहेंगे कि इस टाइम एक खुशी का समा है थोड़ा सा कि गैस की इतनी पाबंदी थी और गैस पे पाबंदी ख़त्म कर दी गई है, गैस के कनेक्शंस पे ख़त्म कर दी गई है, कितनी खुशी का ये समा है? बहुत खुशी है मेरा पुत्र, मेरी धी अल्लाह तेरी को ज़िंदगी रखे, बहुत खुशी है भी चलो ये पाबंदी ख़त्म थी गई, ऐसा गरीब लोग हैं। कितनी मुश्किल होती थी, हाँ मुश्किल है मेरी धी। सिलेंडर इस्तेमाल हो रहा था, लकड़ियाँ इस्तेमाल हो रही थी, उसके बावजूद बिल भी भर रहे थे। हाँ मेरी धी वालों मेरा तो टुकर पकावन का आसरा ही कोई नहीं, भुख मरे वेंदे असा तो वो मेरा मीटर कट्टा भी आई मेरी धी, ये मैं अपना वो मीटर बरहाल करवावन आया वदा ते मेरा पुत्र कोई अल्लाह पाक तक तंदुरुस्ती देवे या थोड़ी जी मेरी सिफारिश ही खर्चा। इस बारे में बताएं, ठीक है, इस बारे में बताएं कि ये जो स्टाफ है यहाँ पे काम कर रहा है, अच्छा काम कर रहा है? बस मेरा पुत्र मैं तो आया वदा देर से आए हैं आप? मेरा पुत्र मैं कुछ 3-4 साल थे गन रुल दें भाई ये मेरा मीटर आई पहले कटीज उम्मीद गया है कि 3 साल बाद अब इस दफ़ा सिला मिले। इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म नाल अल्लाह ते बड़ी उम्मीद है आहिस्ता आहिस्ता सारे हालात ठीक बिल्कुल मेरी धी बिल्कुल बिल्कुल क्या करेगा, महंगाई की शरह भी कम, इंशाल्लाह मेरे सुख का सांस हाँ मेरी धी बिल्कुल इंसान की तरह। बिल्कुल मेरी धी। क्या कहना चाहेंगे आप इस हवाले से कि ये जो स्कीम है, ये जो आई है गैस वाली, ये लंबे अरसे तक रहने वाली है या थोड़ी सी खुशी दी है इन्होंने? बस इंशाल्लाह लंबा काम जेते चलसी मेरा पुत्र अखीर चलना तो दुनिया आमने वजने भी चलता चल उम्मीद है है कि अब आगे गैस नहीं जाएगी, सुकून से घर खाना बन सकेगा। जी है मेरी धी जी में रुलते वध्या से लकड़ी गेन गैस भरवा रोटी तवे ते पई होंदी है गैस मुक वेंदे वाल वाल मेरी धी बड़े परेशान आ से मेरा पुत्र अल्लाह पाक इन्हें को सियत देवे अमला ही ठीक है सारा हिसाब किताब इन्हें का मेरा बच्चा गरीब हैं चलो ये थोड़ी जी रिक्वेस्ट है मेरी भाई मेरा बेटा क्या समझते हैं फौरी तौर पर कोई ऐसी ज़रूरत और ऐसा काम जो पूरा होना चाहिए, हुकूमत को क्या मुतालबात, क्या रिक्वेस्ट करना चाहिए? बस वो मेरी थी रिक्वेस्ट है भी चलो गरीब का साथ देंदी पई हुकूमत ये गाल कहनी मेरा पुत्र जिमें कोई हिसाब किताब बन दे अल्लाह हुकूमत कोई तरक्की देवे हिसाब किताब बन वजे मेरा पुत्र तो ये गरीब हैं लोग रोटी खावन तो तरसते प्यासे थोड़ी जी महंगाई त्रुट वजे मेरा पुत्र महंगाई का सबसे बड़ा मसला महंगाई का मेरा पुत्र बड़ा गैस के बिल और बिजली के बिल मुकाबले से दे रहे हैं। जी मेरी थी मुकाबले दे वालो मेरा पुत्र गाल तो ये ना गरीब आदमी तो थोड़ा हूँ मैं बुढ़ा बंदा 4-5 मेरिया धियाँ एक मेरा पुत्र हिसाब किताब बड़ा औखा मेरा बच्चा बनता पे हूँ मेरा मीटर ही कट्टा पे बड़े अरसे तू हूँ मैं लवावन आया वदा अल्लाह जाने ला दें क्या करें मेरा पुत्र मेरी धी है तू अल्लाह तेरी ज़िंदगी रखे। बहुत शुक्रिया आपका नाजरीन, यहाँ पर और लोग भी मौजूद हैं, इनसे भी बात करेंगे मगर इस टाइम एक ब्रेक का मैं दोबारा हाजिर होती हूँ। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, यहाँ पर स्टाफ मौजूद है, मैं इनसे इनकी भी रह रहती हूँ, इनसे भी पूछती हूँ कि यहाँ के क्या हालात बने हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या कहना चाहेंगे, क्या सिचुएशन मची हुई है इस टाइम, और अगर हम बात करें आम लोगों की, यहाँ पर तो बहुत हजूम लगा हुआ है इस टाइम, खुशखबरी की इतनी खबर फैली है कि हर औरत और हर मर्द घर से उठ के आ गए हैं और बस हर किसी को जल्द से जल्द यही है कि हमारा काम हो जाए और ये कनेक्शन बहाल हो जाए। क्या कहना चाहेंगे, क्या सिचुएशन मची हुई है और क्या प्रोसीजर है इसका, कितना टाइम टेकिंग है, क्या सीन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ना 4 साल से बैन लगा हुआ था, 27/11/2021 को बैन लगा था
तो लोग 4 साल से बहुत काफ़ी वेट कर रहे थे इसका। तो गैस हर घर की ज़रूरत है और ये इसके बगैर गुजारा भी नहीं है। इस वजह से ख़वातीन का स्पेशली गुजारा नहीं। सब ख़वातीन खाना बनाएंगी तो मर्द हज़रात भी खाएंगे। इस वजह से सब लोग चाहते हैं कि हमारा जल्द से जल्द हो जाए। तो लोग डेली बेसिस पे कोई हज़ारों की तादाद में आ रहे हैं विज़िट करने। ये कितने टाइम से ये सारा प्रोसीजर स्टार्ट हुआ है और मज़ीद आगे इसकी मुकम्मल 28 सितंबर से स्टार्ट हुआ। हाँ जी, तो आज 4-5 डेज़ हो गए हैं। नए ऐसे रश चीज़ें हैं, बहुत रश है। तो लोग 4 साल से वेटिंग में थे, बहुत ज़्यादा रश है, बहुत ज़्यादा हजूम है। तो डेली बेसिस पे हज़ारों लोग आ रहे हैं। 2 पॉलिसीज़ इंट्रोड्यूस कराई हैं, RLNG गैस फास्ट ट्रैक पे और नॉर्मल ट्रैक पे। जो फास्ट ट्रैक है उसकी फ़ीस 46,000 है अप टू 10 मरला। हाँ जी, 25,000 अर्जेंट फ़ीस विद इन 90 डेज़ होगा। 3 मंथ का प्रोसीजर है और इसकी डिमांड ऑर्डर 10 मरला तक 21,500 21,500 है। इस बारे में क्या कहना चाहेंगे कि ये ऑनलाइन इसका है या फिज़िकल भी करवा सकते हैं? ऑनलाइन प्रोसीजर किया है। इसके 3 प्रोसीजर हैं। आप वॉक इन कस्टमर आ सकते हैं, जो नहीं आ सकते मोबाइल ऐप है कनेक्ट ऑन ऐप है, SNGPL ने इंट्रोड्यूस Connect कराया। ऐप के नाम से। कनेक्ट ऑन कनेक्ट ऑन के नाम से ये एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन अगर आप इंस्टॉल करते हैं तो उसके ऊपर जाके आप ऑनलाइन अपनी डिटेल देंगे, रजिस्टर्ड होंगे न्यू यूज़र। फिर उसके बाद ज़रा प्रोसीजर बताइएगा ना, जिन लोगों को इतनी अवेयरनेस नहीं है, लोग इतनी खुशी में हैं कि उनको बताइए। प्ले स्टोर में जाएं, उधर कनेक्ट ऑन SNGPL लिखें तो वहाँ पे वो खुद ही डिस्प्ले कर देगा फर्स्ट वाला। तो आप उसको क्लिक करेंगे, जैसे ही इंस्टॉल करेंगे अपने क्वाइफ दर्ज करेंगे, रजिस्टर हो जाएंगे, आपकी सारी डिटेल ऑनलाइन आ जाएगी। ये मोबाइल प्रोसीजर है। हमारी वेबसाइट है sngpl.com.pk, वहाँ जाएं। आप वेब के थ्रू भी दे सकते हैं। तीसरा वॉकिंग है, आप खुद आ जाएं। इसमें डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, CNIC वैलिड। हाँ जी, डॉक्यूमेंट्स। अच्छा, आपके डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं। हाँ और जी, फिर उसके अलावा डॉक्यूमेंट्स, गैस बिल, बिजली बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल और नियरेस्ट गैस के बिल। ठीक है, और ये सारे आके आप डॉक्यूमेंट्स अगर जमा करवाते हैं तो आपका हम फ़ौरन काम हो जाता है। जी कितने एक्नॉलेजमेंट days देते हैं। अर्जेंट 90 डेज़ 3 मंथ में होता है फास्ट ट्रैक पे, और नॉर्मल उसके बाद होगा। लगेंगे? आहिस्ता आहिस्ता आपका process हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी उनकी है जिन्होंने पहले ऑलरेडी पेड किया हुआ है। अच्छा, तो अच्छा वो भी है सेम कि जिन लोगों ने पहले से दरखास्तें दी हुई थी। वो कैंसिल हो गई हैं, न्यू दोबारा रीअप्लाई करेंगे। मतलब अब ये वो टेंशन ख़त्म होने वाली है कि अब रोटी बन रही होती थी, नीचे से गैस चली जाती थी। नहीं, गैस पूरी आएगी, हमारे शेड्यूल है उसके मुताबिक टाइम टेम्परेरी तौर पर ये स्कीम निकली गई है या लॉन्ग लास्ट? परमानेंट है। ये तो इस बार हवाले से अब आपने बताया। ये हमारे सीनियर्स बताएंगे। हाँ जी, और क्या कहना चाहेंगे कि लोग जज्बाती ना हो, सफ़र आप का आएं, घूंट भरे? बिल्कुल आएँ आप, पहले आएँ पहले पाएँ जी। थैंक बहुत यू। शुक्रिया आपका। नाज़रीन, यहाँ और लोग मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं, और स्टाफ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं, इनकी भी राय लेते हैं, इनसे पूछते हैं ये क्या कहते हैं इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, क्या कहना चाहेंगे कि इस टाइम खुशी का समा है, हर इंसान बहुत खुश है, और मैं जिस तरह का यहाँ रश मचा हुआ है उससे ज़ाहिर हो रहा है कि ख़वातीन मर्द दोनों बहुत खुश हैं और आए हुए हैं कि सबको बस जल्दी है हमारा काम हो जाए। सबसे नहीं, रश तो माशाल्लाह बहुत ज़्यादा है, लोगों को भी खुशी है। अच्छा, ये रश भी ना काफ़ी टाइम के बाद यहाँ मचा काफ़ी हुआ। रोन के बहाल हो गई वाकई, लेकिन हमें सुबह सुबह तकलीफ होता है कि लोग सब्र नहीं करते ज़्यादातर। लाइन बनाने में सुबह हमारे 8-9 सिक्योरिटी गार्ड लाइन बनाने में लगे होते हैं। सुबह मैं ख़ुद भी विज़िट करता हूँ, फिर हमारे डिप्टी चीफ साहब जो है ये गाय बगाए एक दिन छोड़ के दूसरे दिन GM साहब विज़िट करते हैं, लेकिन ये हम कोशिश करते हैं किसी को तकलीफ न मिले, लाइन लगा लेते हैं और पानी का ताउन किया जा रहा है। मुकम्मल ताउन किया जा रहा है। लोग भी कर रहे हैं, लेकिन ज़रा बेसब्री होते हैं क्योंकि सिस्टम है और लोड भी है। 3 पहले एक सिस्टम चल रहा था, हमने 3 लगा दिए जनरल मैनेजर और डिप्टी चीफ आसिफ शमीम के हुक्म पे। तो लेकिन रश से लोग कंट्रोल नहीं हो रहे, बाकी जो है ना सब्र का घूंट नहीं भर रहे, सब्र का घूंट क्यों, बात ही हो गए हैं लोग खुशी सुन। खुशी लोगों के वाकई खुशी आई है। भी बनाया है, एक एक्स्ट्रा काउंटर भी यहाँ पे हमने डेवलप किया है ताकि आवाम को प्रॉब्लम ना हो, ताकि मैक्सिमम एप्लीकेशन ना जमा हो सकें। हाँ, ताकि पब्लिक का जो रश है वो कम से कम हो। एक्स्ट्रा सेंटर इसलिए बनाए हैं कि रश की वजह से एक्स्ट्रा काउंटर बनाया हमने। एक्स्ट्रा काउंटर बनाए गए। एप्लीकेशन कंप्यूटराइज एंटर होती हैं सिस्टम में, तो इसलिए एक एक्स्ट्रा काउंटर भी हमने यहाँ पे बना दिए। इस बारे में क्या कहना चाहेंगे कि ये स्कीम है ये लंबे रस्ते तक रहने वाली है या आपने बस कुछ टाइम के लिए लोगों को खुश की? नहीं इंशाल्लाह उम्मीद तो है अब, क्योंकि RLNG हमारा पूरा सिस्टम चल रहा है तो उसमें दोबारा ये नौबत नहीं आएगी और काफ़ी अर्से के बाद लोगों को वाकई खुशी मिली है
اور ہم تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اس ملک کو اور اس کمپنی کو آباد رکھے تاکہ ہم قوم اور ملک اور اس ملتان کے عوام کی خدمت کریں. اچھی بات ہے یہ. اچھا, لوگوں کا کیا ریئیکشن ہے؟ لوگ خوش ہیں یا مطلب بہت عرصے بعد ایک امید جاگی ہے, ایک خوشی کی بات ہے بڑی؟ نہیں, لوگ تو کافی خوش ہے واقعی. اور یہ جو رش کا اندازہ ہوتا ہے صبح 8 بجے سے لے کر 11-12 بجے تک بہت رش ہوتا ہے. صبح 8 بجے سے لے کر رات 11 بجے تک یہاں پر, دن 11 بجے تک تو بہت زیادہ رش ہوتا ہے. لوگوں کی جو ہے نا یہ محبت ہے اور خوشی کا انتہا ہے کہ ابھی تک رش برقرار رکھتے ہیں. اور ہم بہت یہ شکایات آتی تھی کہ ہم نا ہیلپ لائن پہ کال کر دیتے تو یہ کال کٹ کر دیتے تھے. تو ہیلپ لائن تو یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی نمبر ہوتا ہے, اس پہ لوگ کال کر لیتے ہیں, لیکن ان کے 3-4 نمبر اور بھی ہے ہمارے, وہ کر لیتے. نہ ہو تو ہمارے ڈپٹی چیف جو ہے نا, جو اس کا نمبر آن ہوتا ہے, جنرل مینیجر خود بھی اٹینڈ کرتے ہیں. تو ایسے اکثر زیادہ تر کمپلینٹ تو ایسا ایک نمبر ہوتا ہے نا, تو اس پہ جو بھی بندہ وہ اس کو سمجھانا, پھر وہ پوچھنا, پھر لو پریشر کے مسائل یہ تو وہ کرتے رہتے, اس میں ٹائم تو لگتا ہے. اور لوگ پھر اس کو وہ کہ دوسرا آ جاتا ہے کال, حالانکہ ہمارا بندہ 24 گھنٹے انگیج ہوتا ہے اس میں. کوئی پروسیجر شروع کب سے ہو؟ یہ تو اب آیا تھا 16-17 تاریخ کو فیصلہ ہوا تھا کیبنٹ نے, لیکن ہمیں آیا تھا کہ یکم سے, لیکن 25 تاریخ سے شروع کر دیا اور 25 تاریخ سے شروع ہوا ہے. ناظرین, ہمارے ساتھ کسٹمر انچارج بھی موجود ہیں, ان سے بھی ان کا موقف لیتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا سچویشن بنی ہوئی ہے یہاں پر. السلام علیکم. وعلیکم السلام میڈم. کیا کہنا چاہیں گے کہ یہاں کیا سچویشن ہے, کتنی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں اور لوگ کوآپریٹ کر رہے ہیں, اور جو اسٹاف ہے وہ بھی مطلب لمحہ بلمحہ موجود ہے اور ان کی پوری طرح سے تعاون کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں میڈم, جیسے ہی گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ نیو کنیکشن پہ بین لفٹ اپ کیا ہے تو اس کے بعد ہم نے یہاں پہ کسٹمر کی فیسیلیٹیشن کے لیے اپنے کاؤنٹرز کو انہانس کر دیا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ نیو اپلیکیشنز جو کنزیومر جمع کروانا چاہتے ہیں LNG پہ, ان کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے. اس کے لیے اسی ریگارڈنگ ہم یہ بتا دیں کہ کم از کم ہمارے پاس 300-350 ڈیلی اپلیکیشن سبمٹ ہو رہی ہیں یہاں کاؤنٹر پہ آن لائن. اس کے علاوہ ہے اور دیگر فیسلٹیز جو ہیں ہم اس کے ساتھ ساتھ چلا رہے ہیں. سائمنٹینیسلی ہم یہاں کمپلینٹ ریزولوشن, کسٹمرس کے جو بلنگ کے ایشوز ہیں یا دوسرے ریگارڈنگ ایشوز ہیں ان کو ڈیل کر رہے ہیں. اور یہ فیسیلیٹیشن سینٹر جو ہے ہمارا 8:30 بجے سے لے کے صبح 5 بجے تک فلی ایکٹیو ہے. ڈیلی بیسس پہ ہوتا ہے؟ یہ ڈیلی بیسس پہ ہوتا ہے, اویلیبل ہوتا ہے. ہر کاؤنٹر, ہر ڈفرینٹ کیٹیگری کے لیے ڈفرینٹ کاؤنٹر اویلیبل ہے تاکہ میکسیمم سے میکسیمم ہمارے کنزیومر جو ہیں فیسیلیٹیٹ ہو سکیں. یہ جو یہ نظر ثانی کی جائے گی یہ صرف شہری لوگوں پر ہوگا یا دیہی علاقوں کے بارے میں بھی سوچا جائے گا؟ میڈم, یہ آل اوور دا دیہی, اربن ایریاز اور رورل ایریاز تمام کے لیے یہ فیسلٹی اوپن کی گئی ہے. جو کنزیومر ہمارے پاس آ رہے ہیں, چاہے وہ اربن سے ہوں چاہے وہ رورل سے ہوں, ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں ریگارڈنگ ہر نیو کنیکشنز کے اور ان کے جو ڈفرینٹ ایشوز ہیں ان کے لیے. اچھا, اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ لوگ بہت خوش ہیں اور خوشی کے ساتھ جذباتی بھی ہوئے ہیں, لیکن بات نہیں سن رہے, وہ کہہ رہے ہیں بس جلد سے جلد ہمارا کام ہو. دیکھیں جی, بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کیونکہ یہ 3 سال کے بعد جو ہے نا اس پہ پابندی کو لفٹ اپ کیا گیا گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے. تو زیادہ سے زیادہ ہم یہی چاہ رہے ہیں کہ تاکہ لوگ جو آ رہے ہیں ان کو مایوس نہ کیا جائے بلکہ ان کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے تاکہ جو یہ ریسورس ہے جس کے لیے ایک فیسلٹی ہے وہ ان کو مل سکے. میسج دینا چاہیں گے کہ سردیاں جو ہیں وہ اچھی گزرنے والی ہیں, گیزر کے اندر گزرنے والی ہیں, یا یہ ٹیمپریری طور پر نہیں؟ انشاءاللہ جو ہے اس دفعہ جو ونٹر سیزن آئے گا اس میں ہم زیادہ سے زیادہ کنزیومر کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, گیس سپلائی بھی بہتر ہوگی اور لوگ جو ہے نا اس فیسلٹی سے فائدہ اٹھا سکیں گے. امید ہے. سمجھتے ہیں کہ فوری طور پر کوئی ایسی ضرورت جو بھی اس ٹائم پوری ہونی چاہیے, جو گیس کے بل ہیں ان کی بھی قیمت کم ہونی چاہیے؟ دیکھیں میڈم, اس کے لیے کہ اب ظاہر سی بات ہے کہ ہمارا جو ٹیرف ہیں وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے سیٹ اپ کر دیں, اور اب ہم جو ہے نا موسٹلی جو ہے نا LNG کو امپورٹ کر رہے ہیں. اب وہ ہمارے ڈالر ریٹ کی وجہ سے جو ہے نا فارن ریزرو کی وجہ سے وہ اس کی کاسٹ مہنگی ہوتی ہے. تو لوگوں سے ہم یہی کہیں گے کہ اپنا سینسیبل استعمال کریں تاکہ ان کا بل بھی منیمم رہ سکے اور ان کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ ہو سکے. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, یہاں پر میں نے آج گیس کے حوالے سے بات کی کہ گیس کا جو سب سے بڑا ایشو تھا وہ اب ختم ہو گیا ہے اور یہ پابندی ختم کر دی گئی ہے. عام عوام سے بات کی ہے, مرد بھی موجود ہیں یہاں پر اور خواتین بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات کی ہے, اسٹاف سے بھی ان کی رائے لی ہے, سارا پروسیجر بتایا آپ کو کیا ہے سچویشن. اب یہاں پر ہمارے ساتھ جنرل مینیجر بھی موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے, ان سے بھی رائے لیں گے کہ یہ کنیکشن کتنے ٹائم سے بحال ہے اور اس کی کیا لمیٹیشنس ہیں, سارا جانیں گے اور سارا آپ کو بتائیں گے. اب اس وقت ایک بریک کا میں دوبارہ حاضر ہوتی ہوں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ابھی ہم نے بات کی عام عوام سے اور اب ہم موجود ہیں سوئی گیس ڈویژن ملتان کے جنرل مینیجر ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ احمد جواد خان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں, خیریت سے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر جی, ٹھیک ٹھاک.
گیس کے اوپر کافی ٹائم سے پابندی لگا دی گئی تھی اور اب وہ پابندی جو ہے وہ ختم کر دی گئی ہے. اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے اور یہ کیا بتانا چاہیں گے جو کنیکشنز ہیں ان کا جو سلسلہ یہ کب سے شروع ہو رہا ہے؟ جی وفاقی حکومت نے عوام کی پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے 16 سپٹمبر سے سوئی گیس کنیکشن پہ پابندی ہٹانے کا آرڈر جاری کیا ہے اور 24 سپٹمبر سے ہم نئی اپلیکیشن نئے گیس کنیکشن کے لیے وصول کر رہے ہیں. اس کے لیے 3 ذرائع سے ہم اپلیکیشنز وصول کر رہے ہیں. ایک تو ہمارے کسٹمر سینٹر میں آ کے فزیکل وزٹ میں کسٹمر اپنی اپلیکیشن جمع کرا سکتے ہیں, دوسرا کمپنی ویب سائٹ کے تھرو, اور تیسرا ہماری موبائل ایپ جو SNGPL کی کنیکٹ آن کے نام سے ہے, موبائل ایپ کے تھرو بھی اپلائی کیا جا سکتا ہے. اسی طرح سے اپلائی کر سکتے ہیں جیسے آپ نے بتایا, آن لائن بھی ہے اس کا. اچھا, اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے کہ لوگ نے سالوں سے جو درخواستیں دی ہوئی تھیں, تو اگر ہم بات کریں اب تو یہ بحال ہو گیا اور یہ پابندی ختم کر دی گئی ہے, تو اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے کہ ان لوگوں کی جو درخواستیں تھیں ان کو ترجیح دی جائے گی؟ جی, جن لوگوں کے ڈیمانڈ نوٹس آلریڈی جمع تھے ان کو تو کنسیڈر کیا جا رہا ہے, اور جن کی صرف اپلیکیشن تھیں وہ اپلیکیشنز منسوخ کر دی گئی ہیں, تو ان کو دوبارہ اپلائی کرنا پڑے گا. کنیکشن ملنے کے باوجود اگر گیس پریشر کم اور یا زیادہ لوڈ شیڈنگ ہو تو عام عوام کو جو ہے کتنا فائدہ ہو سکے گا؟ اگر لوڈ شیڈنگ کا کہیں پہ معاملہ آتا ہے تو ہمارا کسٹمر سروس سینٹر کے اوپر اس کی کمپلینٹ کی جا سکتی ہے, ہمارے ویب سائٹ پہ اس کی کمپلینٹ کی جا سکتی ہے, ہمارا ہیلپ لائن 1199 پہ اس کی کمپلینٹ کی جا سکتی ہے, اور ریجنل آفس میں اس کی کمپلینٹ کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, حکومت کے پاس اتنی سپلائی موجود ہے کہ نئے کنیکشن دینے کے بعد بھی جو صارفین ہیں وہ متاثر نہ ہوں؟ جی, حکومت نے سوئی گیس کا بندوبست کر کے اور اس کے لیے نئے کنیکشنز کا فراہم کرنے کے لیے ارینجمنٹ کیا ہوا ہے. اچھا, اس پورے عمل میں شفافیت کیسے یقینی بنائی جائے گی اور رشوت یا سفارش کا عنصر نہ ہو جس میں؟ جی, اسی چیز کو کور کرنے کے لیے ویب سائٹ کے تھرو, موبائل ایپ کے تھرو ہم درخواستیں لے رہے ہیں, اور ہمارے کسٹمر سروس سینٹر جو ہیں ان کی مانیٹرنگ تھرو CCTV کیمرہ ہو رہی ہے, اور ہمارے سینئر آفیسرز وقتاً فوقتاً وہاں پہ وزٹ کر کے اور اس کی یقینی بناتے ہیں ٹرانسپیرنسی کو. دیہی اور شہری علاقوں کی اگر ہم بات کریں تو دیہی اور شہری علاقوں میں کس کو زیادہ ترجیح دی جائے گی؟ اس میں رکھا جائے گا یا اس میں کوئی تفریق نہیں ہے, جہاں جہاں سوئی گیس کا نیٹ ورک موجود ہے وہاں پہ میرٹ کے اوپر کنیکشن فراہم کیے جائیں گے. کنیکشن ملنے کے بعد ماہانہ جو بل ہیں, بلوں کی اگر ہم بات کریں تو بلوں میں اضافہ ہوگا یا نہیں؟ جی, یہ کیونکہ RLNG کے اوپر امپورٹڈ گیس کے کنیکشن فراہم کیے جائیں گے تو اس کی قیمت پرانے کنیکشن سے زیادہ ہے, لیکن یہ ماہانہ بنیاد پہ اوگرا کی طرف سے اس کا ریٹ کا تعین کیا جائے گا. عوام کے خدشات دور کرنے کے لیے سوئی گیس کیا اقدامات کر رہی ہے؟ جی, اس کے لیے ہمارے جیسے پہلے میں نے کہا ہمارے کسٹمر سروس سینٹر فعال ہیں, ہماری ہیلپ لائن 1199 فعال ہے, ہمارے ریجنل آفیسز اور سب ایریا آفیسز فعال ہیں, ہماری ٹیمز ہر وقت 24 آورز اویلیبل ہوتی ہیں جہاں پہ کوئی کمپلینٹ آتی ہے اس کمپلینٹ کو دور کرنے کے لیے. اچھا, اس بارے میں بتائیں کہ یہ جو کنیکشن لگوانے کا سارا پروسیجر ہے یہ کتنے ٹائم کا ہوگا, کتنے ٹائم میں لگے گا؟ جی, ابھی تو اس کو سٹارٹ کیا اور ہم اس کو کوشش کریں گے کہ جلد سے جلد, صرف جو ہماری ارجنٹ فیس والے ہیں جو فاسٹ ٹریک بیسز ہیں اس کے لیے 3 مہینے کا ٹائم دیا گیا ہے. 3 مہینے کا مطلب لیمٹ ہے اس کی؟ جی, 3 مہینے, لیکن وہ فاسٹ ٹریک بیسز کے لیے, اور باقی کنیکشنز جو ہیں کوشش یہی ہے کہ جلد سے جلد اس کو کیا جائے. اچھا, یہ پہلے کی طرح اس کا سارا پروسیجر ہوگا یا اس دفعہ کوئی مطلب یونیک چیز نکلی ہے کہ آن لائن ہی ہوگا؟ نہیں, آن لائن کا آپشن بھی ہے, فزیکل کا آپشن بھی ہے. دونوں رکھے گئے ہیں؟ جی, دونوں رکھے گئے ہیں. جی. اچھا, اس بارے میں بتائیے گا کہ یہ جو گیس کے پریشر کا مسئلہ پرانے کنیکشن کے ساتھ ہے, اس پر ابھی بھی مزید کام ہوا ہے؟ کیونکہ سب سے بڑا پہلے بھی یہی ایشو ہوتا تھا. جی, اس کے اوپر ہمارے کافی زیادہ ہم نے کام کیا جس کی وجہ سے کمپلینٹس کافی کم ہو گئی ہیں, اور انشاءاللہ اس کے اوپر مزید کام جاری رہے گا, اور ہماری کوشش یہ ہے کہ صارفین کو پورے پریشر سے گیس ملتی رہے.
کنیکشن کے جو ریٹس ہیں ان پہ بھی کوئی اضافہ کیا گیا ہے یا پرانے ریٹ پر ہی ملے گی؟ جی کنیکشن کے ریٹس کیونکہ امپورٹڈ گیس ہے اس کی قیمت زیادہ ہے تو اس کی سیکیورٹی 20,000 روپیز ہے اور سروس لائن چارجز 10 مرلہ تک کے لیے 1,500 روپے ہیں اور 10 مرلہ سے زیادہ جو ہیں اس کے لیے 3,000 روپے ہیں اور اگر کوئی ارجنٹ فیس پہ فاسٹ ٹریک پہ اس کو اپنا کیس پروسیس کروانا چاہتا ہے تو اس کو 25,000 ایڈیشنل بھرنے پڑیں گے. اچھا، اور جو غریب اور سفید پوش طبقے کے لوگ ہیں ان کے لیے کوئی ہے اسپیشل؟ جی یہ بہت منیمم ہی رکھے گئے ہیں کہ جو منیمم پاسبل ہی رکھے گئے ہیں ریٹس. اگر کوئی انسان بہت پہلے سے ہی اپلائی کر چکا ہے اور اب اس کی باری آئی ہے تو اس پہ یہ نہیں ہوگا کہ اس کی پہلے دیکھی جائے گی، اس کا مسئلہ حل کروایا جائے گا؟ جی گورنمنٹ کی طرف سے جو پالیسی آئی ہے اس میں پرانی اپلیکیشنز جن کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہوا وہ منسوخ کر دی گئی ہیں. صرف جن کے ڈیمانڈ نوٹس جمع ہو چکے تھے یا ارجنٹ فیس جمع ہو چکی تھی ان کو کنسیڈر کیا جا رہا ہے، ان کو پرائرٹی دی جا رہی ہے، باقی تمام درخواستیں منسوخ کر دی گئی. اکثر سردیوں میں گیس کا بہت زیادہ بحران ہوتا ہے، ہر انسان پریشان ہوتا ہے، تو اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے کہ اس دفعہ کوئی ایسے اقدامات بنائے جا رہے ہیں جس وجہ سے یہ مسئلہ نہ پیش آئے؟ پچھلے سال بھی وفاقی حکومت کی ہدایت کے مطابق ہم نے سردیوں میں انتظام کیا تھا اور ملتان میں کہیں پہ بھی لو پریشر کے شکایات نہیں تھیں. اس سال بھی ہماری کوشش یہی ہے کہ شکایات کم سے کم ہوں بلکہ نہ ہوں. خواتین اکثر یہ مسئلہ اٹھاتی ہیں کہ گھر میں جب بھی کھانا بنانے کے لیے جاتے ہیں تو گیس نہیں ہوتی، تو اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ اس بارے میں سوچا جا رہا ہے، خواتین کا مسئلہ حل کیا جا رہا ہے؟ جی ہماری کوشش یہ ہے کہ جو میل ٹائم ہے 3 ٹائم جو میلز کے ہیں اس میں ہیلدی پریشر اویلیبل کیا جائے اور آف پیک میں تھوڑی سی سپلائی کم ہوتی ہے اور انشاءاللہ میل ٹائم میں گیس اویلیبل ہوگی. اچھا، نئے کنیکشن دینے کا یہ اچانک سے فیصلہ کیوں کیا گیا تھا؟ کیا اس کی کوئی اسپیڈ اس دفعہ زیادہ آ رہی ہے؟ کیا وجہ ہے؟ اچانک سے نہیں جی، یہ کافی عرصے سے انڈر کنسیڈریشن تھا تو حکومت نے سپلائی ڈیمانڈ کے تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا ہے کہ عوام کو سہولت دی جائے. عوام شکایت کرتی ہے کہ ہیلپ لائن پہ جو ان کی شکایات ہیں اور ان کی جو کالز ہیں وہ سنی نہیں جاتی، تو اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ اس میں بہتری آئے گی؟ ہیلپ لائن پہ ہمارا کال سینٹر 1199 پہ کافی سارے ہمارے موجود ہوتے ہیں نمائندے، وہ اس میں تھوڑی سی ڈیلے ہو سکتی ہے لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ اٹینڈ نہ ہو. اگر اٹینڈ نہ ہو تو ریجنل آفس میں ہم لوگ موجود ہیں، ہم سب کو اٹینڈ کرتے ہیں. عوام کو اب یہ اعتماد کیسے دلائیں کہ کنیکشن کے ساتھ گیس بھی اب مسلسل ملنے والی ہے؟ گیس کی سپلائی پچھلے سالوں کے مقابلے میں کافی بہتر ہوئی ہے اور انشاءاللہ یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ مزید بہتر ہوگی اور عوام کو تسلی رکھنی چاہیے. تو آپ کے خیال میں یہ جو پالیسی ہے یہ کب تک رہے گی یا باقی پالیسی کی طرح آئی ہے اور کچھ ٹائم بعد یہ ختم کر دی جائے گی؟ نہیں، وی آر ہوپ فل کہ پالیسی جاری رہے گی. اور جو پابندی ختم ہونے کی خبر آپ کا مطلب کیا رد عمل تھا جب اس طرح کی خبر ملی؟ کیونکہ سب سے بڑا اس ٹائم ایشو یہی تھا عوام کا کہ ختم کی جائے، اور گیس تو دیکھیں ہر گھر کی ضرورت ہے، لوگ سلینڈر یوز کر کر کے تھک چکے تھے. جی ہم بھی جیسے عوام کو سہولت فراہم کرنے میں ہم کوشش میں لگے رہتے ہیں تو ہمیں بڑی خوشی محسوس ہوئی کہ جی پابندی ہٹ گئی ہے تو ہم عوام کی خدمت کے لیے حاضر ہیں. آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے وہ اس فیصلے سے پر امید رہیں اور جو جتنے وہ مایوس ہوئے تھے اور نا امید تھے کہ اب گیس کا سلسلہ کبھی ٹھیک نہیں ہونے والا اور ہم نے ایسے ہی بس گزارا کر دیں یہاں رہتے ہوئے؟ نہیں جی، انشاءاللہ یہ چیز بہتری کی طرف جائے گی. عوام کو پر امید رہنا چاہیے. اور ایک چیز میں ایڈ کروں گا کہ اگر کہیں پہ لیکیج ہے یا کوئی گیس کا ضیاع ہو رہا ہے اس کی رپورٹ ضرور کریں کیونکہ گیس کا ضیاع بھی نقصان دہ ہے اور آگ بھی لگ سکتی ہے. گیس کا استعمال سمجھداری سے کرنا چاہیے. ہیٹر کا خاص طور پہ جیسے آپ نے ذکر کیا، ہیٹر کا استعمال احتیاط سے کریں اور کمپریسر کا استعمال بالکل نہ کریں. اور کیونکہ اب ریٹس بڑھتے جا رہے ہیں تو گیزر کا بھی استعمال سوچ سمجھ کے. گیس مل گئی ہے، بس جب جذباتی نہ ہو، بس گیس کا خیال کریں. بالکل.
بہت شکریہ آپ کا. ناظرین ہمارے ساتھ جنرل مینیجر موجود تھے احمد جواد خان. ان سے میں نے آج بات کی. گیس کی بحالی ہو گئی ہے اور خواتین کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو گیا ہے, اور ہم نے عام عوام سے بھی بات کی. سب لوگ بہت خوش ہیں اس حوالے سے. اللہ کرے یہ جو اسکیم ہے یہ کافی ٹائم تک رہے. امید کرتی ہوں آپ کو میرا پروگرام اچھا لگا. ایک نئے پروگرام میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے فاطمہ بلوچ کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.